अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। लाहौर के अंदर दहशत गर्दी के वाक़यात के ऊपर तज्ज़िये आपने बहुत सुने होंगे। चंद एक तज्ज़िये जो हैं वो शायद अकल से मावरा हैं और समझ से मावरा हैं, लेकिन हर किसी तज्ज़िये के अंदर एक मामला आपको नजर आएगा। एक फिक्र है पाकिस्तान की अंदरूनी हालात से मुतल्लिक, और फिक्र ये भी है कि कहीं लाहौर की दहशत गर्दी के वाक़यात के पीछे कोई बड़ा प्लान ना हो। एक तज्जिया और ये कंसिडर्ड ओपिनियन है, वो ये है कि लाहौर के वाक़ये से साबित करने की ये कोशिश की गई है कि पाकिस्तान के अंदर कोई जगह भी महफूज नहीं है, और हम उस तज्जिए का एक असास आपके सामने रखना चाहते हैं जो हम इस वक्त इस्तेमाल कर रहे हैं इस प्रोग्राम के आगाज के लिए। वो ये कि जब हम कहते हैं कोई चीज़ भी और कोई जगह भी महफूज नहीं है, तो इसके अंदर पाकिस्तान की न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस भी आती हैं। इन तज्जिया निगारों का ख्याल है कि लाहौर के हमले से ये आर्गूमेंट बिल्ड किया जा रहा है, ये इस्तदलाल बनाया जा रहा है कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहां पर ना सिर्फ दहशतगर्द फिरते हैं, घूमते फिरते हैं, पकड़े नहीं जाते हैं, दूसरे ममालिक में जाके दहशतगर्दी करते हैं, बल्कि अंदरून मुल्क भी कोई जगह महफूज नहीं है बशमूल पाकिस्तान की न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन। तो जिन्होंने ये प्लान किया है उन्होंने बड़ी अक्लमंदी से प्लान किया है, लेकिन क्या पाकिस्तान के मौजूदा रूलर्स अक्लमंदी का मुजाहरा कर रहे हैं? क्या उस किस्म की लीडरशिप प्रोवाइड कर रहे हैं जिसकी इस वक्त कौम को जरूरत है, और उस फिक्र को दूर कर रहे हैं जिसमें हर पाकिस्तानी मुब्तला है? पूछते हैं सेनेटर जहांगीर बदर साहब से, जो जनरल सेक्रेटरी भी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। बहुत शुक्रिया, आपने आज हमारे साथ नशिस्त की। बराबर में सेनेटर तारिक अजीम साहब मौजूद हैं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग क्यू की नुमाइंदगी कर रहे हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। और लाहौर से हमें सेनेटर परवेज रशीद साहब ज्वाइन कर रहे हैं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी करते हैं। सेनेटर साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया लाहौर से। तीनों जो बड़ी पार्टीज हैं इस वक्त हमारे पास मौजूद हैं, अगर हम आपका सारों का वोट बैंक इकट्ठा करें तो हम ये कह सकते हैं कि अमली तौर पर 9th 10th ऑफ डेमोक्रेसी इस मुल्क में आप लोगों के हाथ में है। लेट मी स्टार्ट विद यू जहांगीर बदर साहब, इस वक्त इन हालात में आपकी पार्टी की तरफ से इस पॉलिटिकल डेडलॉक को, जिसने तमाम कौम को गम और फिक्र में मुब्तला किया हुआ है, कोई स्ट्रेटजी, कोई इनिशिएटिव अनाउंस करने का इरादा है नियर फ्यूचर में? डेफिनेटली वी आर टेकिंग सर्टन स्टेप्स कि ताकि ये जो एक सिचुएशन आई है ये नॉर्मलाइज हो। और अभी तो दूसरी जानब बहुत गुस्सा नजर आ रहा है, तो इसीलिए कोई ओपनली कोई जो है इस पे डिस्कशंस अभी ऐसे नहीं हुई जैसे कि यूजुअल एक मीटिंग्स का हिस्सा हुआ करती है इन द पास्ट। सो वी आर यूजिंग द इंडोर डिप्लोमेसी, और हम कोशिश कर रहे हैं कि जो है एक वर्किंग डेमोक्रेसी जो है इसको ऑनलाइन करने के लिए जो है जिन इकदाम की जरूरत है वो इकदाम लिए जाए। दूसरी साइड का परवेज रशीद साहब से पूछते हैं कि उनके गुस्से की मुहरकात क्या है और कितना गुस्सा है, जिसने आपने बयान किया गुस्सा है या मंतक है। और तारिक साहब से भी पूछेंगे कि इनकी पार्टी किस तरफ स्विंग करेगी। जब इकदामात की आप बात करते हैं तो इकदामात में क्या चीजें आपके जहन में है? मैं ये नहीं चाह रहा कि आप कमिट करें, लेकिन क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं? देखिए, पॉसिबिलिटी ऑप्शन तो सामने आएंगे, बिकॉज देयर इज ऑलवेज डिफरेंस बिटवीन डिमांड और जो उसको डिमांड्स को हाउ मच कैन बी मटीरियलाइज्ड। दिस इज ऑलवेज लाइज इन पॉलिटिक्स एंड स्पेशली इन डेमोक्रेसी। तो इस तरह से अभी देखते हैं क्या इस पे ऑप्शन सामने आते हैं, हम किस काबिल हैं, क्या कर सकते हैं और किन डिमांड को मीट किया जा सकता है, और कैसे एक वर्किंग डेमोक्रेसी जो है इसको एक शेप किया जा सकता है ताकि वो वर्क करे। गवर्नर को फारिग करें और गवर्नर राज उठा लें, क्या इससे आपके ख्याल में ये उन ऑप्शंस का हिस्सा हो सकती है? देखिए, ऑप्शन जो है मैं यहाँ पे ऑप्शन तो नहीं डिस्कस कर सकता। आपने लोगों को सामने आपने रिएश्योर करना है कि मेरी राय हो जाएगी, ये मेरी राय। हम देख रहे हैं कि दूसरी जानब से क्या ऑप्शन जो है और हमारे लिए क्या पॉसिबल है। परवेज रशीद साहब, परवेज साहब, आपकी पार्टी में क्या इतना शदीद गुस्सा है कि जो मुल्की हालात हैं उसके पेश नजर उसके बावजूद भी आप उस गुस्से से दामन नहीं छुड़ा पा रहे, और पीपल्स पार्टी की तरफ से पब्लिक डिप्लोमेसी जिससे शायद लोगों के जहन में खदशा थोड़े से कम हो, वो करने के बजाय बैकडोर डिप्लोमेसी पर माइल है? क्या गुस्सा है आपकी पार्टी का? तलत हमें गुस्सा बिल्कुल नहीं है, अलबत्ता हम फिक्रमंदी में जरूर मुब्तला हैं, और वो फिक्रमंदी उसी वजह से है जिसकी वजह से सारी कौम जो है वो आज अंदेशों और वसवसों का शिकार हो चुकी है। गुस्सा अगर हमें आना होता तो वो तो उस वक्त आता ना
جب ہمارے ساتھ کیے گئے وعدوں کو ٹھکرایا گیا اور انہیں کہا گیا کہ یہ قرآن اور حدیث نہیں ہو سکتے، اور آپ اور سارا پاکستان جانتا ہے کہ اس بات کو تو 1 سال گزر گیا، تو 1 سال اگر ہمیں غصہ نہیں آیا تو اب کون سی ایسی بات نہیں ہو گئی کہ ہمیں غصہ آیا ہو؟ البتہ ہم نے یہ ضرور کوشش کی ہے، اور پاکستان مسلم لیگ کی قیادت نے یہ کوشش کی ہے کہ عوام کو جن باتوں پر اس وقت غصہ آیا اور عوام نے اپنے اس غصے کا اظہار کیا، ہم نے اس غصے کو چینلائز کرنے کی اور قابو میں کرنے کی کوشش کی۔ اس لیے آپ دیکھیں کہ پہلے دن جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا اور عوام اپنے غصے کا اظہار کر رہے تھے، احتجاج کر رہے تھے، تو فوراً پاکستان مسلم لیگ کی قیادت جو ہے وہ میدان میں آئی، اور ہم نے ہماری قیادت کے میدان میں آنے کے بعد احتجاج تو آج بھی جاری ہے، لیکن غصے کا وہ اظہار جو مختلف شکلوں میں ہو رہا تھا اس پر قابو پا لیا گیا ہے۔ تو میں دوبارہ عرض کروں گا کہ ہمیں غصہ نہیں ہے، ہم فکر مندی میں مبتلا ہیں اور اپنی قوم کے مستقبل کے بارے میں تشویش اور وسوسوں کا شکار ہیں۔ آپ کی پارٹی کی پرویز رشید صاحب اس وقت جو میں دوبارہ اس کو پاکستان کے موجودہ حالات اور جو ہندوستان کے ہوم منسٹر کا اگر کسی نے ابھی انٹرویو سنا ہے برکھا دت کے ساتھ، تو میرے خیال میں اس فکر و اندیشے اور خدشے اور میں کہوں گا کہ غصے کے اندر اضافہ ہونا چاہیے کہ ہم نے اپنے آپ کو کس نقطے پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے۔ اس تناظر میں آپ کی پارٹی کی باٹم لائن کیا ہے؟ کیا ہو کہ یہ ڈیڈ لاک ٹوٹے؟ ذرا عوام کو بھی تو پتا چلے کہ معاملہ کہاں پہ اٹکا ہوا ہے۔ دیکھیے عوام کو سب سے زیادہ معلوم ہے، عوام کو نہ میں نے بتلانا ہے نہ عوام کو کوئی اور دوسرا بتلائے گا۔ عوام اس بات کو سب سے زیادہ جانتے ہیں۔ عوام نے 18 فروری کو ایک فیصلہ دیا تھا، اور وہ فیصلہ جو تھا آپ جانتے ہیں کہ جس تناظر میں ہوا کہ ملک میں ایک تحریک چل رہی تھی جس میں ججوں کی بحالی کا ذکر تھا، اور پارٹیوں نے ایک پارٹی نے اپنے منشور میں اس کو شامل کیا، دوسری پارٹی نے اپنے ٹکٹ ہولڈرز کو جمع کر کے حلف اٹھایا کہ ہم آپ کے ساتھ یہ وعدہ کریں گے۔ کلامی ہوتی ہے 1 2 3 کر کے بتائیں، 1 2 3 کر کے بتائیں کہ آپ کی باٹم لائن کیا ہے؟ جج بحال ہوں، چیف منسٹر صاحب بحال ہوں، مقدمات ختم ہوں، گورنر فارغ ہوں، گورنر راج ہو، اس طرح بتائیں۔ وہ تو لوگوں کو پتا ہے، تمہید تو ہمارے پاس بہت ہے۔ جی میرا خیال ہے اگر ججز کو بحال کر دیا جائے اور 2 نومبر والی پوزیشن میں پاکستان کی عدلیہ کو واپس لے جایا جائے، تاکہ کسی آمر کو دوبارہ اس چیز کی ضرورت نہ ہو کہ وہ وردی پہن کے جس طرح پارلیمنٹ پر قبضہ کرتا ہے اس طرح سپریم کورٹ پر بھی قبضے شروع ہو جائیں، تو ہم مطمئن ہو جائیں گے۔ اوکے، طارق عظیم صاحب، آپ کی پارٹی اور اگر پی ایم ایل این اکٹھی ہوتی ہے تو ایک جو ملک کے اندر کہا جاتا ہے کہ ایک سٹیبل حکومت چاہیے، اور آپ کی پارٹی اگر مل جائے تو سٹیبل حکومت بن سکتی ہے، ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی آ سکتی ہے، لیکن آپ کی پارٹی بھی فینس سٹنگ کر رہی ہے، اور فینس سٹنگ سٹیبلٹی کو کھا جاتی ہے، یعنی نہ ادھر ہے نہ ادھر ہے، پیپلز پارٹی سے بھی بات ہے اور ادھر سے بات ہے۔ آپ خوش ہیں؟ دیکھیے جی، ہم نے تو 18 فروری کے الیکشن کے بعد ایک سٹینس لیا تھا کہ ہم انڈیپینڈنٹ اپنی شناخت برقرار رکھیں گے اور ایشو ٹو ایشو بیسس پہ بات کریں گے۔ اگر یہ کام اچھا کرتے ہیں، کوئی اچھا بل لے کے آتے ہیں، ہم ان کو سپورٹ کریں گے، خواہ وہ پی ایم ایل این والے ہوں یا پیپل پارٹی ہو، وہ سٹینڈ ہمارا برقرار ہے۔ ابھی تک تو ان کی اپنی پوزیشن کلیئر نہیں ہوئی۔ آپ نے 2 چیزوں کی طرف اشارہ کیا تھا، ایک تو اپنے جنرل سچویشن جو پاکستان کی ہے، بیرونی اور اندرونی صورتحال ہے جس کے بارے میں آپ نے بہت ہی ایک میں سمجھتا ہوں فکر مند کی چیز کی طرف اشارہ کیا تھا، یعنی کہ ہمارے اٹامک ویپنز کی طرف، ہم اٹامک جو ایسٹس ہیں ہمارے، ان کا کس طریقے سے لنک بنایا گیا ہے، جس طریقے سے آج آپ نے بھی دیکھے انڈین چینلز، میں بھی دیکھ رہا تھا، 1-2 ٹی وی چینل پہ جانے کا مجھے آج بھی اتفاق ہوا، تو وہ بہت زیادہ اس چیز کو ہوا دے رہے ہیں کہ جو ایکسپیکٹڈ ہے انڈیا سے بائی دا وے، لیکن اس چیز کو وہ دے رہے ہیں کہ اگر یہ لوگ ایک دن دہاڑے آ کے جس طریقے سے ناٹ اونلی جس طریقے سے انہوں نے اٹیک کیا، پر جس طریقے سے دے مینیج ٹو گیٹ اوے، آج جو فوٹیج آپ نے دیکھا جس طریقے سے آرام سے گھوم رہے ہیں، there was uncanny resemblance with the 26/11 of India، جس طریقے سے آپ نے وکٹوریا اسٹیشن پہ بامبے میں دیکھا کہ جس طرح پھر رہے تھے آرام سے، بڑے کیجولی وہ کر رہے تھے، جہاں دل کرتا تھا فائر کرتے تھے۔ کل بھی ہم نے یہی صورتحال لاہور میں دیکھی، اور اس کے بعد بھی میں لاہور میں تھا بائی دا وے یسٹرڈے، اور اس کے بعد میں تھوڑی دیر کے بعد جب گیا ہوں، پہلے انہوں نے بند رکھا اس کو لبرٹی چوک کو، اس کے بعد دوبارہ کھول دیا گیا۔ اس سے پہلے جب موومنٹ ہوئی ہے، اس سے پہلے ایسے اٹ واز اے بگ سیکورٹی لیپس، اور ہم اگر آنکھیں بند کر لیں کہ جی سیکورٹی لیپس نہیں تھا، ان